जी व्यूअर्स, अगला जो हमारा ज़ोडिएक साइन है वो है कैप्रिकॉर्न, जिसको हम उर्दू, अरबी, फ़ारसी में कहते हैं जद्दी। और इसका जो अरसा है वो 23 दिसंबर से शुरू होता है और 20 जनवरी तक जो है वो रहता है। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन व हज़रात, बच्चे या बच्चियाँ इस अरसे के दौरान पैदा हो चुके हैं या जिन्होंने होना है, उनका ताल्लुक बुर्ज जद्दी से है या होगा। और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो है सैटर्न, ज़ोहल जिसको कहा जाता है उर्दू, अरबी, फ़ारसी में। और इसके साथ जो मंसूब हरूफ हैं वो ज़रा सुन लें गौर से, वो हैं ज़े, ज़ाल, ज़ोए, गाफ, सीन, खे और जीम। अच्छा, अब आपने करना क्या है कि आपने जो बच्चे या बच्चियां इन इन दिनों में पैदा हुए उनके नाम आप इन हरूफ से रखें। नाम का असर याद रखिएगा कि ज़िंदगी से लेके, शुरू होने से लेके ज़िंदगी के बाद तक जो है वो कायम रहता है। आपके जो बच्चे बच्चियां होते हैं, आपका नाम उनके साथ जुड़ता है, तो आपका नाम उनके नाम का हिस्सा बनता है, तो वो उनकी ज़िंदगी के ऊपर भी इम्पैक्ट जो है वो लेके आता है। तो नाम ध्यान से रखा करें। अच्छा, और दूसरा ये कि इससे मंसूब दिन जो है, दिन देखें सारे बेहतरीन है, सातों दिन। मेरे अल्लाह ने कोई चीज़ जो है वो हिकमत के बगैर नहीं बनाई। हफ्ते का दिन जो है वो बेहतरीन दिन कंसिडर किया जाता है। इसके लिए ज़ोहल से रिलेटेड है। और इसका जो लकी नंबर वो 8 है। और खाकी और नीला और जो ब्लैक कलर है वो अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वो बेस्ट कंसिडर होता है आपकी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, पर्सनल नरिशमेंट के लिए, पर्सनल जो है ना ग्रोथ के लिए। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी दुरुस्त होती हैं अगर आप अपने बुर्ज के हिसाब से रंग को अडॉप्ट करते हैं, पहनते हैं या पहनती हैं, तो बहुत सारी चीज़ें बेहतर अल्लाह ताला कर देता है, क्योंकि रंग भी अल्लाह नहीं बनाए। स्याह, अकीक और नीलम जो है इससे मंसूब कीमती पत्थर हैं, जेमस्टोन्स हैं। ये याद रखें कि ये पत्थर जो हैं तकदीर बिल्कुल नहीं बदलेंगे, क्योंकि देखें अगर आप ये चीज़ अपने ज़हन में रख लेंगे तो फिर शिर्क वाली बात हो जाती है। ये आपकी बॉडी एनर्जीज के ऊपर तो काम करेंगे, आपके जिस्म की जो तवानाइयाँ हैं उनके पैटर्न्स को दुरुस्त करने में मदद आपकी करेंगे, क्योंकि इनके अंदर जो शिफाइया खवास हैं वो मेरे रब ने रखे हैं। कोई चीज़ भी हिकमत के मसलहत के बगैर नहीं है। अच्छा, अब इस वीक में जो आपकी रीडिंग है वो ये कहती है कि जनाब ख़ास मेहनत करनी पड़ेगी आपको अपने फाइनेंशियल मैटर्स को सही रखने के लिए। मतलब एक्स्ट्रा अर्निंग भी होती हुई नज़र आती है, ख़ास तौर पे एक्स्ट्रा मेहनत अगर आप करते हैं तो एक्स्ट्रा अर्निंग के लिए। ये ऐसे नहीं होगा कि आप बैठे हुए हैं, आपने कोई प्रोजेक्ट किया हुआ है या आप कोई इन्वेस्टमेंट कर रही है, बिजनेस वालों की मैं बात कर रहा हूँ कि आपने किया है और आपने जनाब अर्न कर लिया है। यू विल हैव टू स्ट्राइव हार्ड इन ऑर्डर टू अर्न मोर। ज़्यादा कमाने के लिए इस हफ्ते में ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। अगर आपका ताल्लुक मुलाजमत से है, अगर आप मुलाजिम पेश हैं, तो ये हफ्ता आपके लिए ओवरऑल स्ट्रेस का हफ्ता है। काम का लोड जो है वो ज़्यादा रहता हुआ नज़र आता है इस वीक में। आपको एक्स्ट्रा आवर्स जो है काम करना पड़ता है। आप किसी भी शोबे के साथ ताल्लुक रखते हैं, गौर कीजिएगा इस वीक के अंदर आपको, ये जो वीक आ रहा है इसके अंदर काम थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ेगा, मगर उसका जो रिवॉर्ड है वो भी आपको अच्छी इनकम और मतलब आपके फाइनेंशियल मैटर्स को बेहतर करता हुआ रिजल्ट आपको अल्लाह ताला अता करेगा इंशाल्लाह। अगर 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 कैप्रिकॉर्न वाले पुराना कोई बिजनेस अपना वाइंड अप करना चाह रहे हैं और किसी नए बिजनेस की तरफ जाना चाह रहे हैं, तो ये वीक जो है ये बेहतर है इस डिसीजन को करने के लिए, क्योंकि पुराना जो या वाइंड अप कर रहे हैं या आप किसी को हैंड ओवर करना चाह रहे हैं और आप किसी नए वेंचर को ओपन करना चाह रहे हैं, तो ये वीक जो है ये इस हिसाब से बेस्ट है। अपना अगर स्पिन ऑफ है या आप अपना जो बिजनेस है वो किसी को कॉन्ट्रैक्ट पे देना चाह रहे हैं, ज़रूर दें। और आप जो अपना अगर नया काम करना चाह रहे हैं तो ज़रूर करें। ये बड़ा अच्छा, मैं कहूँगा कि अच्छा वीक है इसका हिस्सा। जॉब से रिलेटेड जो इश्यूज हैं उसके अंदर मैंने आपको बता दिया कि ओवरवर्क है और स्ट्रेस उसमें आपने नहीं लेना, क्योंकि आपकी जो हेल्थ है ना वो ओवरवर्क के स्ट्रेस की वजह से ख़राब होती हुई, परेशान होते हुए आप नज़र आते हैं, उलझे हुए नज़र आते हैं, चिड़चिड़े नज़र आते हैं। नहीं होना, ये जाहिर है
آپ کا کریئر جو ہے اس کی ڈیولپمنٹ کے اندر ایک بڑا فیکٹر ہے. آپ زیادہ سیکھیں گے اس ہفتے بہت ساری چیزیں. جاب میں رہتے ہوئے, بزنس میں رہتے ہوئے ایسی نئی چیزیں سیکھیں گے جو آج سے پہلے آپ کا واسطہ نہیں پڑا ہوگا, اور وہ آگے جا کے کام آنے والی چیزیں. اچھا, اس کے علاوہ جو میں آپ کو بتاتا ہوں, ریلیشن شپ پیٹرن جو اس ویک کا ہے وہ آپ کا بیسٹ جو بنتا ہے وہ ورگو کے ساتھ بنتا ہے. آپ کی اگر شادی کے معاملات ہیں تو دیکھیے گا کہ اگر آپ کے ساتھ کسی ورگو کا کوئی اٹیچمنٹ ہو رہا ہے رشتے کے حساب سے, منگنی, نکاح, شادی کے حساب سے, تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ بیسٹ اس ہفتے کا کپل بن سکتا ہے. یعنی یہ رشتہ اگر ہوتا ہے تو یہ آگے جا کے لاسٹنگ, کیونکہ انرجی پیٹرن اس کپل کے لیے جو بنا ہے اس ویک کے لیے, یعنی زحل کے لیے اور اس کے لیے عطارد کے لیے وہ بیسٹ ہے, وہ چلنے والا ریلیشن ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مہربانی فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو ریلیشن شپ ہے کیپریکون کا ورگو کے ساتھ ایز اے ہسبینڈ اینڈ وائف اینڈ ہسبینڈ, وہ بھی اس ہفتے میں بلوم کرتا ہوا نظر آتا ہے. اس سے خوشبو آئے گی, ایسا ورڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں. بہت خوشگوار وقت انشاءاللہ گزرتا ہوا نظر آتا ہے اگر آپ کا لائف پارٹنر جو ہے وہ ورگو ہے تو. اچھا جی, اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی ٹریولنگ کی. تو ٹریولنگ جو ہے, جنہوں نے مثال کے طور پہ امیگریشن اپلائی کی ہوئی ہے ان کو تھوڑا سا اس ہفتے ویٹ کرنا پڑے گا. آنسرز کے جو انتظار میں ہیں کیپریکونینز, خاص طور پہ جو ویسٹ کی طرف ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں کیپریکونز, اپنے ملک سے, جس ملک میں بھی آپ موجود ہیں وہاں سے جو ویسٹ والی سائڈ پہ ٹریول ہے اس کا آنسر آنے میں تھوڑا سا ابھی آپ کو انتظار کا سامنا کرنا پڑے گا. کوئی مسئلہ نہیں ہے, انتظار کریں. جہاں آپ پچھلے 2-3 مہینے سے انتظار کر رہے ہیں, 4 مہینے سے کر رہے ہیں, 2 ہفتے 3 ہفتے یا 10 دن 15 دن اور ویٹ کریں, اس کا رزلٹ جو ہے وہ ٹھیک آتا ہوا انشاءاللہ نظر آتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے یا کیپریکون کے لیے ٹیرو کارڈز جو ہیں اس ہفتے کے لیے کیا آپ کو ٹپ دیتے ہیں, کیا آپ کا میسج ہے جو ٹیرو کارڈز کے تھرو آ رہا ہے. آپ کے لیے جو میسج ہے وہ اچھا میسج ہے, کمٹمنٹ کا میسج ہے. کنگ آف کپس, میں نے وہی والی بات کی ہے, بزنس کے اندر بھی کمٹمنٹ کی ضرورت ہوگی, جاب کے اندر بھی کمٹمنٹ کی ضرورت ہوگی, اور وہ چیز آپ کو فائدہ دے گی. ریلیشن شپ کے اندر بھی اوور آپ نے کمٹ رہنا ہے, اور باقی جو انتظار ہے اس کے اندر بھی کمٹمنٹ چاہیے. ٹریولنگ سے ریلیٹڈ جو آپ کے معاملات ہیں اللہ تعالیٰ خیریت کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. صدقہ آپ کے لیے جو اس ویک کا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. صدقہ جو ہے وہ حقداروں کو دینا چاہیے, اور آپ نے جو صدقہ دینا ہے وہ کالے ماش ہو سکتے ہیں, کالے تل, کالا کپڑا, سرسوں کا تیل, گوشت یا سیاہ جانور. اس میں سے کوئی ایک چیز دے دیں. تمام کی استعداد ہے, توفیق ہے تو تمام دے دیں, اور حقداروں کو دیں. بہن بھائی ہو سکتے ہیں, عزیز رشتہ دار ہو سکتے ہیں, دوست احباب, مالے دار, کوئی بھی جو بہترین آپ کو لگتا ہے نا مستحق, اس کو دیں عزت احترام کے ساتھ. اچھا, اب پڑھنے کے لیے میں عرض کر دیتا ہوں کہ آپ نے اس ویک میں پڑھنا ہے. اپنی نماز, اپنی عبادات تو انٹیکٹ آپ نے رکھنی ہے, مگر آپ نے کرنا یہ ہے کہ درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے آپ نے بھیجنا ہے, تحفہ بھجوانا ہے. اور دوسرا آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ ہو یا خبیر ہو, اور اس کو یہی کرنا ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر درود شریف کے ساتھ ایک تسبیح جو ہے وہ آپ پڑھیے. اس کا کم از کم ایک تسبیح جو ہے وہ کم از کم تو ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے. اور اس کا جو انرجی پاتھ ہے, جو اس کا پیٹرن ہے, وہ آپ کو آپ کے جو کمزور حصے ہیں اس ویک کے اس کے اندر بہت فائدہ دے گا.